नवाज शरीफ मुल्क बचाएगा? किधर नवाज शरीफ मुल्क बचाएगा? कहाँ बचाएगा? अब वो तो अपना पैसा बचा रहा है, वो तो लोगों का पैसा मार रहा है, उसका तो काम ही है। कौन सी हुकूमत? फार्म 47 वाली? जी सर। नहीं, हम नहीं मानते, पाकिस्तान की आवाम नहीं मानती। तो ये कौन है? अपने जेली असम्बली को हम नहीं मानते। हमारे वहाँ लोग इसलिए मौजूद हैं कि वहाँ आवाज बुलंद कर सके, अदरवाइज किसी को तनख्वाह लेने का शौक नहीं है। पाकिस्तान में इस वक्त जो राज है वो अवाम का है, लेकिन इसके ऊपर जो डाकू राज है वो इन्होंने किया। इस डाके से इस अवाम ने अपना राज बनवाना है। हमने हमेशा देखा कि लॉयर जी जो हैं आइन और कानून की बालादस्ती की बात करते हैं और हमेशा वही हैं जो कुछ नई चीज मुतारफ करवाते हैं। तो आपकी समिति 8 फरवरी को जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से कॉल है, उसमें आप भी लॉयर हैं, तो लॉयर्स क्या रोल प्ले करेंगे? उनके पास कोई ऐसी स्ट्रेटेजी है कि वो भी मुल्क बंद करेंगे, अदालतें बंद करेंगे, क्या करेंगे? आप क्या कहना चाहते हैं? देखिए, बिल्कुल जी, 8 फरवरी को पूरी कौम ने निकलना है। शटर डाउन हड़ताल पूरी मुल्क में होगी और हर मकातब फिक्र को, चाहे वकला हों, चाहे सियासी जितने भी कारकुन हैं, ताजर हैं, मजदूर हैं, इंडस्ट्रीज वाले हैं, जितने भी हैं, उन तमाम लोगों को ये दावत है और तमाम लोगों को कह रहे हैं कि आप उसमें शामिल हो, क्योंकि 8 फरवरी को पाकिस्तान की अवाम के मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया। उनका लीडर आज नाहक कैद है, अवाम का, कौम का लीडर, और उनकी अहलिया नाहक कैद हैं। उनके साथ दीगर हमारे लीडरशिप और कारकुनान नाहक कैद हैं, जिनको इंसाफ नहीं दिया जा रहा। अदालतें 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद ख़त्म हो गई हैं। तो हमारी जदोजहद इंशाअल्लाह ताला हमने उसके बाद मजीद इसको पीक के ऊपर लेकर जाना है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर स्ट्रीट मूवमेंट आप देख रहे हैं, उसके बाद हमारा कोई पिंडी का भी प्रोग्राम बन रहा है और AJK का भी प्रोग्राम बन रहा है, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में मुख्तलिफ आपको चीज़ें और नजर आएंगी, जिसको हमने अभी बढ़ाना है। 24 और 25 को हम जा रहे हैं, पेशावर से शुरू होगा सिलसिला, नौशहरा और इस गिरदोनवा में आगे, फिर इसी तरह सवात जो है वो जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आपसे वहाँ मुलाकात होगी, आप निकलें, आप तमाम लोग आएँ, आप तमाम लोगों को दावत है। बड़ा ज़बरदस्त एक माहौल बन चुका है। अवाम की जो ताकत है ना, उसका कोई नेमल बदल नहीं। तो जब अवाम निकलती है, अवाम आती है सड़कों पर, तो यकीनन फिर अवाम का जो मसला है, जो अवाम का कानूनी जो हक है, वो उनको मिलता है। सर, एक जानिब 8 फरवरी को आपने कॉल दी है, दूसरी जानिब हुकूमत ने बसंत की इजाजत दे दी है। आप क्या कहना चाहते हैं? क्या अवाम को डाइवर्ट करने की कोशिश है? जो यंगस्टर हैं ज्यादातर पतंगबाजी वही करते हैं। नहीं, कौन सी हुकूमत? फार्म 47 वाली? जी सर। नहीं, हम नहीं मानते, पाकिस्तान की अवाम नहीं मानती। तो ये कौन होते हैं? कोई भी इनकी कोई भी बात करना ना कि उन्होंने ये काम कर दिया है। भाई, आप डाका मार के बैठे हैं, उसके बाद आप काम कर रहे हैं, तो क्या वो डाका आपका जायज हो जाएगा? आप डाका वापस करें, जिनको अवाम ने मैंडेट दिया वो काम करें। तो आप समझते हैं कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है? बाकायदा हर पाकिस्तानी ये समझता है कि ये 47 की हुकूमत है, लेकिन सर लीडर ऑफ अपोजिशन का जब तक चेयरमैन के दफ्तर से स्टैंप लगा, नोटिफिकेशन जारी नहीं होता, तब इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, तो फिर मतलब कोई तो वुक्कत है ना सर इनकी। आप क्या समझते हैं? नहीं, कोई वुक्कत नहीं है। मामला ये है कि इस जेली असम्बली को हम नहीं मानते। हमारे वहाँ लोग इसलिए मौजूद हैं कि वहाँ आवाज बुलंद कर सके, अदरवाइज किसी को तनख्वाह लेने का शौक नहीं है, किसी को वहाँ जो है वो सहूलतें लेने का शौक नहीं है। सारे इमरान खान के नजरिए के साथ खड़े हैं। जिस वक्त खान साहब कहेंगे कि असम्बली को छोड़ दो क्योंकि वहाँ झूठी हुकूमत बनाई गई है, उसकी क्या लेजिटिमेसी है? 1 मिनट नहीं लगाएंगे और सारे छोड़ देंगे इंशाल्लाह। सर, दूसरी जानिब खान साहब की पॉपुलैरिटी की बात करें तो देखते हैं, ग्राफ देखते हैं, इंटरनेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया सर, लेकिन फिर भी इतना बड़े लीडर होने के बावजूद आपकी 2 महीने से मुलाकात नहीं हो रही। आपके पास ऐसी कोई स्ट्रेटेजी नहीं है? अवाम आप कहते हैं बड़ी हमारे साथ है और बाकायदा देखते हैं ग्राफ, लेकिन सर वैसे कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं नजर आ रही। कोई अवाम जिस तरह होता ना, आपके अपने लीडर से मुलाकात हो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कहती है कि ये कैद तन्हाई है, मेंटली टॉर्चर है, लेकिन सर कोई नजर नहीं आ रहा, फिर भी मुलाकात नहीं हो रही। देखें, ये बिल्कुल बुनियादी इंसानी हकूक की जो खिलाफवर्जी हो रही है, इमरान खान सब नाहक कैद है। रूल 92 वाज़ेह कहता है कि कोई भी कैदी उससे रफ़का फैमिली वकला मिल सकते हैं जाके, लीगल एडवाइजर, लेकिन ना रूल्स को माना जा रहा है, ना हाई कोर्ट के हुक्म को माना जा रहा है। जंगल का कानून राइज है। इस मुल्क के अंदर इंसाफ के लिए तो हमारी जदोजहद है। जिस वक्त तक इंसाफ कायम नहीं होगा, हमारा मुल्क आगे जा ही नहीं सकता। आप देखें, इनकी क्रेडिबिलिटी या इनकी जो वर्थ है या जो इन्होंने मुल्क लूटा है, उसकी एक वाज़ेह मिसाल आप कराची में देख लें। 34 घंटे लग गए आग बुझाते, आग नहीं बुझी एक प्लाजे की। तो ये इनका जो है ना वो हाल है। और ये आकर इधर बातें करते हैं, जी ये भुट्टो कोई कह रहा होता है जी नवाज शरीफ जो है वो मुल्क बचाने, अब नवाज शरीफ मुल्क बचाएगा। किधर नवाज शरीफ मुल्क बचाएगा?
کہاں بچائے گا؟ اب وہ تو اپنا پیسہ بچا رہا ہے, وہ تو لوگوں کا پیسہ مار رہا ہے, اس کا تو کام ہی ہے. اور ادھر جو ہے وہ زرداری گروپ سارا حاوی ہے. پریزیڈنٹ ہاؤس کو استعمال کیا جا رہا ہے اپنی ذاتی میٹنگوں کے لیے. شرم نہیں ان کو آتی, ان کو حیا نہیں ہے. تو پاکستان میں اس وقت جو راج ہے وہ عوام کا ہے, لیکن اس کے اوپر جو ڈاکو راج ہے وہ انہوں نے کیا. اس ڈاکے سے اس عوام نے اپنا راج بنوانا ہے. ہم پرامن طریقے سے جمہوری ایک معاشروں کے اندر ایک طریقہ کار ہوتا ہے. آرٹیکل 15 آپ کو حق دیتا ہے آپ سڑک پر چل سکتے ہیں. آرٹیکل 16 آپ کو حق دیتا ہے آپ احتجاج کر سکتے ہیں. آرٹیکل 19 آپ کو حق دیتا ہے آپ گفتگو کر سکتے ہیں. آرٹیکل 25 آپ کو حق دیتا ہے جیسے دوسرے کے لیے قانون ہے ایسی آپ کے لیے قانون ہے. اسی طرح اگر دیکھیں تو آئین پاکستان کے اندر وہ تمام چیزیں ہیں جس کی جدوجہد ہم کر رہے ہیں اور ہم کو پروٹیکشن ہے اور ہمارا یہ رائٹ ہے, یہ کسی کا احسان نہیں ہے. ہمارے اوپر ریاستی جبر کر کے کہا جاتا ہے کہ یہ پرتشدد ہیں, حالانکہ تشدد ان کی طرف سے کیا جاتا ہے, مقدمے ان کی طرف سے بنائے جاتے ہیں. پرامن لوگ کھڑے ہیں یہاں پر آ کر حملہ کر دیں گے, اس کے بعد لوگوں کو گرفتار کر کے کہیں گے کہ یہ ریاست مخالف نعرے لگا رہے تھے. ریاست مخالف نعرہ یہ جی کہ رہا کرو عمران خان کو رہا کرو, یہ نعرہ لگ رہا ہوتا ہے. تمام ادارے اپنی حدود میں جائیں, یہ لگ رہا ہوتا ہے. کون بچائے گا پاکستان؟ قوم نے 8 فروری کو فیصلہ کیا کہ عمران خان. تو یہ نعرے ریاستی مخالف تو نہیں ہے, یہ تو پاکستان میں لوگ اپنی مرضی کے مطابق اظہار کرتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں اور نظر بھی آ رہا ہے. آپ کے ججز کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پریشان کیا جاتا ہے, ہمارے کام میں مداخلت کی جاتی ہے, ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا. تو کتنی اور گواہی. کمشنر راولپنڈی نے کیا بولا کہ 70 ہزار کی لیڈ سے لوگ جیتے ہوئے تھے. آج میں پوچھتا ہوں کمشنر راولپنڈی کدھر ہے؟ کو بتاتا ہے. عمران خان کو جب پتہ چلا کمشنر راولپنڈی کا اور اس کے بیان کا, انہوں نے اس پہ اتنا زور دیا, انہوں نے کہا جی دیکھیں یہ گواہی ہے اور یہ گواہی ان کے ادارے کے لوگ دے رہے ہیں کہ کس طرح دھاندلی کی گئی ہے. اس ایشو کو ہم نے ہائی لائٹ 8 فروری سے لے کر آج تک نہ ہونے دینا اور اس کو اٹھائے رکھنا ہے. اور یہ چاہتے ہیں 8 فروری کو ہم کال واپس لے لیں. کیا بھیا آپ نے مینڈیٹ واپس کر دی ہے عوام کا؟ عوام جو ہے وہ ان کا جو لیڈر ہے عمران خان وہ وزیر اعظم بن گیا, تو پھر کال کیوں واپس ہو؟ آپ گھر جائیں جہاں آپ کو بٹھایا گیا ہے جیلی نظام قائم کر کے, اور ناجائز آپ بیٹھے ہوئے ہیں کرسی کے اوپر. آپ کو کرسی سے ہم نے اتارنا ہے بے شرمو. لہٰذا یہ بالکل ہماری جدوجہد ہے اور انشاءاللہ تعالی حق جیتے گا کیونکہ ہم حق میں ہیں. پنجاب کی عوام یہ کہہ رہی ہے کہ پنجاب میں کون لیڈ کرے گا؟ دیکھیں پاکستان کی عوام جو ہے اس کا ہر فرد جو ہے وہ اس پہ فرض ہے وہ نکلے. اور ظاہری بات ہے جن لوگوں کو عہدے دیے گئے ہیں اگر دیکھا جائے تو عالیہ حمزہ چیف آرگنائزر ہیں, ظاہری بات ان پہ کیسز بھی ہیں. تو جب ایسا موقع آئے گا, پہلے بھی وہ پشاور پہنچی وہ بھی نکلیں گی. باقی بھی تمام لوگ اسی طرح جو ریجنل صدور ہیں وہ لیڈ کریں گے, اسی طرح ضلعی صدور ہیں وہ اپنے حلقوں سے کریں گے, اور ٹکٹ ہولڈر ایم سیز ایم این ایز وہ اپنے حلقوں سے کریں گے. تو لہٰذا یہ ان پہ بھی ڈیوٹی بنتی ہے, عام عوام کی بھی ڈیوٹی ہے کہ جہاں وہ دیکھیں ان کو کوئی کال دے نہ دے, ان کو نظر آنا چاہیے کہ احتجاج ہو رہا ہے اور پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہو رہا ہے, وہ اس جگہ پر پہنچ جائیں. یہاں دیکھیں نا احتجاج ہو رہا ہے, ہم سارے کھڑے ہیں, آ جائیں پوری قوم, پورا پاکستان آ جائے. ہم نے کسی کو روکا ہے؟ ہم تو ہر روز کہتے ہیں چلو چلو ڈیالہ چلو. تو اب یہ دیکھیں ان لوگوں پہ بھی فرض ہے, بہت سارے لوگ پہنچتے بھی ہیں, بہت سارے لوگوں کو مزید آنا چاہیے, اور بہت سارے لوگ نکلتے بھی ہیں, بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے ہیں, بڑے لوگوں نے فیس کیا ہے. یہ نہیں ہے کہ لوگوں نے فیس نہیں کیا یا لوگ نہیں, لوگ بھی نکلے اور فیس بھی کر رہے ہیں. باقی مزید ہم نے اس کو آگے لے کر جانا. یہ کہ فائنل کال کیا اگر 8 فروری اس سے آگے کیا کال کیا؟ نہیں 8 فروری تو دیکھیں فائنل کال نہیں ہے, یہ 8 فروری عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا. صحیح بات. تو فائنل کال جو ہوگی وہ 1 مہینہ بعد ہو سکتی ہے, 1.5 مہینہ بعد, جس وقت یہ اسٹریٹ موومنٹ کی پیک عوام نے طے کرنا ہے, پیک آ جائے گی نا اسٹریٹ موومنٹ کی, اس وقت جو ہے وہ فائنل کال آ جائے گی.